अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेजबान आतिक रेहान और आप देख रहे हैं वकास वान जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल। बातें कर लेते हैं बसंत के हवाले से, क्योंकि 2009 के बाद बसंत एक बड़ा इवेंट जिससे जो हुकूमत पंजाब जो है एक बड़ा रेवेन्यू जनरेट करता था, जिससे जो टूरिज्म है वो फरोग होता था। उसके अलावा बाहर के जो लोग हैं, जो यूरोपियन हजरात हैं, जो कनाडा में मुकीम है, जो इंग्लैंड में मुकीम है, वो यहाँ पर खास तौर पर लाहौर की जो है वो बसंत मनाने आया करते थे। लेकिन इस त्यौहार को लग गई नजर, उसके बाद ये त्यौहार हो गया बंद। और अब ये इसमें बातें हो रही हैं कि ये 2025 के इख्तिताम के बाद जब 2026 स्टार्ट होगा तो उस वक्त बसंत का जो जोर शोर है दोबारा से शुरू होगा। वैसे ही पतंगे आपको रंग बिरंगी शहरों में, खास तौर पर लाहौर में नजर आएंगी। और इस हवाले से हमारे साथ सीनियर कानूनदान हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कि जी इस त्यौहार को होना चाहिए, अगर होना चाहिए तो कौन कौन सी इंप्लीमेंटेशन इसमें करनी जरूरी है। सर पहले तो बड़ा शुक्रिया चीमा साहब आपका। सर बसंत एक बड़ा त्यौहार था और इसको फिर नजर लग गई और अब ये बातें हो रही हैं कि ये बसंत होने जा रही है। आप मुझे बताएं, आप पतंगबाजी के शौकीन हैं? नहीं, मैं तो नहीं हूँ जी। बचपन में हम लोग वो गांव में वो धागे की पतंग से, धागे की डोर से पतंग उड़ाया करते थे। तो जो टिपिकल बसंत होती है वो, चूंकि मैं लाहौरिया नहीं हूँ तो इसलिए मुझे उसका कोई शौक नहीं है। दूसरा, मैं इस हवाले से थोड़ा सा कॉन्शियस था कि जो लोग इसमें धाती, तार और शीशे का इस्तेमाल करते थे, जिसकी वजह से किसी जान को तकलीफ होती थी, किसी का प्यारा चला जाता था, उस हवाले से मैं इसका सख्त नाकद हूँ। लेकिन अगर आप इसको एहतियात के साथ, जैसे गवर्नमेंट का ऑर्डिनेंस आया है, उस ऑर्डिनेंस में आपको एहतियात बता दी गई है कि ये एहतियात रखें और इस बसंत को, इस रंगों के त्यौहार को आप इंजॉय कर सकते हैं। अच्छा चीमा साहब, मुझे ये भी बताइएगा कि 2009 के बाद, 9 से पहले अगर बात करें तो सिर्फ लाहौर में नहीं, पूरे पंजाब में दीगर शहरों में अगर बात करें, फैसलाबाद की, मुल्तान की, लाहौर की, कसूर की बसंत बड़ी मशहूर थी, रायवंड की, ये सारे जो आसपास के लाहौर के इजला हैं, यहाँ पर बसंत बड़े जोशो खरोश से मनाई जाती थी। जिसमें जो निचला तबका है, जो पतंगबाजी, जो पतंगे बनाता था या डोरे बनाता था, वो भी एक तो रेवेन्यू जनरेट करते थे और खास तौर पे जो लोग बाहर से आते थे वो भी जो है ना यहाँ इस त्यौहार को एंजॉय करते थे। हुकूमत जो है बड़ा रेवेन्यू जो है वो बना लेती थी। तो क्या लगता है इस त्यौहार को होना चाहिए? देखिए जी, त्यौहार होने चाहिए, ये हमारे कल्चर का हिस्सा है। लेकिन जो आपने बातें की हैं ना, डेफिनेटली जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें इवेंट्स बनाए जाते हैं। क्यों बनाए जाते हैं? ताकि उनसे मैशत में मैशत का पहिया जो है वो चलता रहे, रोजगार लोगों के लिए बने और रेवेन्यू इकट्ठा हो। यहाँ पे भी अगर इस त्यौहार को एहतियात के साथ आप इंटरटेनमेंट के लिए लोगों को एंजॉय करवाते हैं, बनाते हैं, इस तरह का त्यौहार मनाते हैं, तो उससे सारे इफेक्ट पड़ेगा, मैशत पे भी इफेक्ट पड़ेगा, इसके रोजगार पे भी इफेक्ट पड़ेगा और लोग जो है वो मेंटली तौर पे एंटरटेनमेंट भी हासिल करेंगे। तो इसको होना चाहिए, लेकिन एहतियात के क्योंकि साथ। सर पंजाब में इतना एंटरटेनमेंट जो है वो अभी तक लोगों को नजर नहीं आ रहा, क्योंकि कभी लोगों बेचारों पे चलान हो जी जाते जी हैं, जी। कभी कोई कोई ना कोई जो है ना वो नया डब्बा खुल जाता है। तो बसंत वाला जो त्यौहार था, अगर हम बात करें, हमें कंपेयर किया जाता था भारत की जो बसंत है, जी जी। भारत की, तो वहां पर ये सीन था कि उसकी बसंत में शुरू वहां से हुई थी, लेकिन ये मशहूर यहाँ की थी। तो इसको बड़ा, एक तो हमने बंद कर दिया और दूसरा ये कि इसके ऊपर जितना भी रेवेन्यू जनरेट होता था वो खत्म हो गया। जो रोजगार जिससे कमा रहे थे, पैसा कमा रहे थे, जी जी। उनकी दुकानें बेचारों की बंद हो गई। तो इस हवाले से क्या कहते हैं ये आप? देखिए, ये तारीखी त्यौहार है। मैंने बताया आपको पहले बताया कि ये कल्चर का हिस्सा है। लेकिन अगर हम इसको शुरू कर रहे हैं, ऑर्डिनेंस आ गया है, तो उसके साथ उन्होंने प्रिकॉशंस भी बता दी हम्म। हैं कि अगर आप इसमें धाती डोर का इस्तेमाल नहीं करते, अगर आप इसमें केमिकल इस्तेमाल नहीं करते, अगर आप वो 18 साल से कम बच्चे इसको नहीं मनाते और बच्चे जो छतों पे चढ़ते हैं उनको एहतियात के साथ अगर आप, तो ये डेफिनेटली आपकी मैशत में भी इसका बड़ा रोल है। आप लोगों को रोजगार भी दे सकते हैं और डेफिनेटली जिस तरह से आप कह रहे हैं कि जिस तरह के मुआशरे में घुटन है, जिस तरह के वो रोज कोई ना कोई नया कट्टा खुल जाता है, हम्म। तो उस हवाले से अगर आप देखें तो ये रंगों का त्यौहार जो है आपकी मेंटली एंटरटेनमेंट के लिए, बच्चों के लिए एक इंजॉयफुल जो है ना वो इवेंट बन सकता है। लेकिन बार बार मैं ये कह रहा हूँ कि इसको एहतियात के साथ अगर आप सेलिब्रेट करते हैं तो ये एक अच्छा ही त्यौहार है। अच्छा चीमा साहब, इस हवाले से इस पूरे साल में कोई ना कोई जो मीटिंग्स हैं वो होती रही हैं बसंत के हवाले से, आज होती है, अब होती है, अब होती है, अब होती है, और मीटिंग्स में काफी चीजें जो है वो सामने आई कि इस दाती दौर को बंद होना चाहिए, गुड्डे की जो पैमाइश है वो इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो क्या लगता है कि अगर इसको खोल दिया जाता है
جو لوگ بڑے گڈے بناتے ہیں, جو موٹی ڈور بناتے ہیں, اس پہ کنٹرول کر سکتی ہے حکومت پنجاب؟ جی بالکل کر سکتی ہے. ایجنسیز جو ہیں, جو آپ کی لا فورسز ایجنسیز ہیں, وہ ڈیفینیٹلی اگر ان پہ اپنا جو ہے نا وہ دھیان رکھتی ہیں, ان کا خیال کرتی ہیں اور سختی کرتی ہیں, تو ایسے ممکن ہے. چاہے پاسبل ناٹ پاسبل نہیں ہے تو پاسبل ہے کہ آپ اگر ان لوگوں کو باؤنڈ کریں کہ یہ ساری چیزیں جو انسانی جان کے لیے جو خطرناک ہے, ان کو مارکیٹ میں نہ لے کے آئیں. اچھا, میرا سوال آپ سے یہ بھی ہے, آپ دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ ابھی تک لوگوں نے ڈوریں نہیں بنا کے رکھی, اپنے گھر میں بنا کے رکھیں گے, اور ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ خلاف ورزی کرتے ہیں, ہمیں نظر آتے ہیں, کیونکہ کوئی نہ کوئی پرچہ منظر یہاں پر آ جاتا ہے پتنگ بازی کا. تو جن لوگوں نے بنا کے رکھی ان کو کس طرح حکومت جو ہے وہ پٹا ڈالے, کس طرح چیک کرے گی؟ ان کو تو نہیں دیکھیں پتا کہ کس چھت کے اوپر کہاں سے ڈور اڑ رہی ہے موٹی. دیکھیں اس کے لیے جو ہے نا وہ نئی ٹیکنالوجی ہے, اس کو یوز کیا جا رہا ہے. آپ کے ڈرون کیمرے جو ہیں ان کے ساتھ جو ہے نا وہ ان کی مطلب واچ کیا جا رہا ہے اس کو. اور دوسرا جو جن نے بنا کے رکھی ہیں وہ ڈیفینیٹلی آپ نے ایک بھاری جرمانہ جو ہے, جو آرڈیننس آیا اس میں بھاری جرمانے جو ہیں ان کا اور سزا جو ہے وہ بھی متعین کر دی گئی ہے کہ اگر کوئی اس طرح سے کرتا ہے تو اس کے ساتھ ایسا ہوگا, قانون اپنی حرکت میں آ جائے گا. لیکن ہمیں چاہیے, بلکہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ احتیاط جو ہے وہ اس ایونٹ سے پہلے کرے, تاکہ لوگ جو ہیں وہ ایونٹ کو اس طرح سے سیلیبریٹ کر سکیں کہ کسی جان کا خطرہ نہ ہو, کسی جان کو نقصان نہ پہنچے. یہ پاسبل ٹھیک ہے, مجھے یہ بھی بتائیے گا, اب باتیں ہو رہی ہیں کہ 2026 میں فیب کے مہینے میں خاص طور پہ ایک دن مختص کیا جاتا ہے اس دن کے لیے, تو کیا لگتا ہے کہ اس بار بسنت ہو جائے گی جی جیسے آپ یا پچھلی باتوں کی طرح دوبارہ اس بار پھر جو ہے وہ ڈیلے میں چلی جائے گی؟ جیسے آرڈیننس آ گیا ہے, اور اگر فول پروف جو ہے سیکیورٹی اور جو ہے نگرانی اگر اس کو رکھا جائے تو ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. اگر یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, پاکستان کے حالات اس طرح سے ہیں کہ کوئی پتہ نہیں چلتا کہ کب کیا ہو جائے. ٹھیک ہے نا, تو اس حوالے سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی, میچ اس کے لیے. اچھا, ایک اور سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ جو لوگ بائکس کے اوپر زیادہ, آپ کو پتا ہے کہ جو ہمارا طبقہ ہے مڈل کلاس کا, وہ زیادہ تر بائک کا استعمال کرتا ہے, انہوں نے روڈز نہیں لگائے ہوتے, تو جس کی وجہ سے حادثے وغیرہ بھی ہو جاتے ہیں. تو حکومت کو نہیں چاہیے کہ اس حوالے سے پراپر جو ہے میئرمنٹس لینی چاہیے, امپلیمنٹیشن کروانی چاہیے, تاکہ لوگ جو ہیں کم سے کم مریں, اور جو دھاتی ڈور کا استعمال کرتے ہیں ان کو بھی جو ایک پٹا ڈلے, اور دوسرا جو بائکس ہیں ان کے اوپر ایک روڈ لگ جائے, تاکہ خدا نہ خاصا سامنے سے ڈور اگر آ بھی جائے تو وہ اسے کٹ جائے یا وہ اس کو آپ کو نقصان نہ دے. دیکھیں جی, آپ کی اس بات میں سے مرنے والی بات تو نکال لیں, انسانی جان ایک بھی چلی جائے تو وہ سارے سمجھ لیں ایک قتل جو ہے ساری انسانیت کا قتل ہے. تو اس کے لیے یہی ہے سوری کہ جب جیسے آپ مختلف ایونٹس میں چھٹی کر دیتے ہیں, اگر آپ اس طرح سے اگر چھٹی کر دیں یا چھٹی والے دن اس کو جو ہے نا وہ ایونٹ کو کروائیں, تو میرا خیال ہے بہت سارے جو نقصانات ہیں ان سے بچا جا سکتا ہے. اور یہ پریکاشن جو ہیں, یہ احتیاطیں جو ہیں, یہ موٹر بائکس کے لیے آلریڈی ہیں. اگر ایونٹ نہیں ہوتا تب بھی ہیں کہ آپ اپنی بائک کو جو ہے وہ سیو رکھیں اور اس پہ راڈ لگائیں, یا کوشش کریں کہ آپ اس ایونٹ پہ اپنے ضروری کام کے لیے باہر نکلیں, ادروائز آپ نہ نکلیں. اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ احتیاط کریں تاکہ اس طرح کا ایونٹ ہو ہی نہ جس سے کسی جان کو نقصان پہنچے. چلیں, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سینئر قانوندان چیمہ صاحب موجود تھے, ان سے بھی ہم نے بات کی. ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اس طرح کے جو تہوار ہیں وہ ضرور ہونے چاہیے, اور تاکہ جو حکومت پنجاب جو ہے وہ اسے جو ریونیو ہے وہ اچھا جنریٹ کر سکے, اور جو لوگ ہیں خاص طور پہ جو شہری ہیں وہ اس سے ایک تو انجوائے کر سکیں, اس سے فائدہ بھی اٹھا سکیں, ان کو روزگار بھی ملے گا. اس کے علاوہ احتیاط بڑی ضروری ہے. اگر آپ احتیاط کریں گے, اگر حکومت اس پہ امپلیمنٹیشن کروائے گی, جو دھاتی ڈور بناتے ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے گا. اس کے علاوہ جو بائکس وغیرہ استعمال کرتے ہیں ان پہ پابندی لگ جائے 2 دن کے لیے, جس دن آپ نے ایونٹ کروانا ہے, یا ان پہ روڈ لگا دی جائے, تو ایسے جو نقصانات ڈیلی دیکھنے کو ملتے ہیں ایسے نہیں ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے مزید بھی اس میں کیا کیا اپڈیٹ ہوتے ہیں آپ کو بتاتے رہیں گے. اپنے میزبان عاتق ریحان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.